बिजली का ब्रेक डाउन कैसे हुआ, नेशनल पावर कंट्रोल सेंटर ने रिपोर्ट पावर डिवीजन को जमा करा दी। पहले गुद्दू शिकारपुर सर्कल 1 और 2 ट्रिप हुए, साथ ही गुद्दू मुजफ्फरगढ़ और गुद्दू डीजी खान ट्रांसमिशन लाइन ट्रिप हुई और पूरा बिजली का निजाम बैठता गया। बहाली की कोशिशें की मगर फ्रीक्वेंसी के ज्यादा उतार चढ़ाव से ट्रिपिंग जारी रही। गफलत बरतने पर गुद्दू पावर प्लांट के 2 अफसरान के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई। 8 अरब की मशकूक ट्रांजैक्शंस का केस, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का डायरेक्टर NICVD को मेडिकल बोर्ड बनाने का हुक्म। ज़ियाउद्दीन अस्पताल के MS भी बोर्ड में शामिल होंगे। रिपोर्ट तैयार करके 2 हफ्ते में जमा कराने की हिदायत। अदालत ने आसिफ जरदारी की आज हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त मंजूर कर ली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नंदीपुर रेफरेंस में बाबर अवान को बरी कर दिया। अदालत ने नैब की अपील मुस्तरद करते हुए बाबर अवान और रियाज कयानी की बर्रियत का एहतसाब अदालत का फैसला बरकरार रखा। अदालत का साबिक सेक्रेटरी कानून मसूद चिश्ती को भी बरी करने का हुक्म। मौलाना और PDM के बयानी में तजाद पूरी दुनिया देख रही है। दर बदर की ठोकरें और मायूसी इनका मुकद्दर बन चुकी। फिरदौस आशिकवान के ऑपोजिशन पर वार। वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद का कहना है नवाज शरीफ सेहतयाब हो गए हैं, वतन वापस आएं और अदालतों का सामना करें। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से हिज़्ब वहदत इस्लामी अफगानिस्तान के सरबराह उस्ताद करीम खलीली की मुलाकात। अफगान अमन अमल पर तबादला ख्याल। शाह महमूद का कहना था अफगान मसले का कोई फ़ाजी हल नहीं। अफगान क़यादत को काबिल कबूल जामे सियासी मुज़ाकरात ही मसले का वाहिद हल है। मुसालहती कोशिशें जारी रखने के अज़्म का इयादा। तुर्क वज़ीर ख़ारजा 3 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। आला सतह का वफ़द भी तुर्क वज़ीर ख़ारजा के हमरा होगा। तुर्क वज़ीर ख़ारजा सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा से मुलाकातें करेंगे। 2 तरफ़ा ताल्लुकात पर तफसीली गुफ्तगू होगी। व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी में तब्दीली। तुर्की में व्हाट्सएप के कौमी बाइकॉट ने कंपनी का दिवालिया निकाल दिया। तुर्क वजारत दिफा समेत आला हुकूमती इदारे और लाखों शहरी मकामी ऐप बीप पर मुंतकिल हो गए। दुनिया भर में बीप के सारिफीन की तादाद 1 करोड़ से तजावुज कर गई। कौमी क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम इंजरी से मुकम्मल सेहतयाब, प्रैक्टिस का आगाज कर दिया। कौमी कप्तान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा इंजरी से मुकम्मल ठीक हो गए हैं, जनूबी अफ्रीका के खिलाफ सीरीज के लिए तैयार हैं। लंबे अरसे बाद जनूबी अफ्रीका का पाकिस्तान आना खुशाइंद है। आमिर की परफॉर्मेंस की बुनियाद पर सिलेक्शन हो सकती है। चीन के कसीरुल मंजिला टावर सेक्यामोनी पागोदा को लकड़ी से बनी दुनिया की कदीम तरीन इमारत का एजाज हासिल। यंगियान काउंटी में कायम 67 मीटर बुलंद इमारत की तामीर में एक भी धाती कील इस्तेमाल नहीं किया गया। और मोहब्बत की चाशनी हिजर की तड़प, तजदीदे वफा के दाई। 90वीं यौम पैदाइश पर शोहरा आफाक शायर अहमद फराज का जिक्र फिर ताज़ा। दुनिया से मुंह मोड़ने के बावजूद अहमद फराज के कलाम पर वक्त की गर्द ना पड़ सकी। नज़में, गज़लें और कई आशार लाजवाल ठहरे। बेटे शिबली फराज की वालिद की कब्र पर हाजिरी, फूल चढ़ाए और फातिह खानी की। आपको बराह रास्त लिए चलेंगे, असद उमर मीडिया ब्रीफिंग कर रहे हैं। मामला जिस तरीके से चले हैं उसके ऊपर भी ज़रा नज़र दौड़ाएंगे। तो ये 2 चीज़ें आज हम करेंगे। पहली स्लाइड पे जाते हैं जी। ये अब आप देखिए, पाकिस्तान में तकरीबन 5.5 करोड़ लोग हैं जो मुआवजे के एवज़ रोज़गार के लिए काम करते हैं।
اس کے علاوہ ایک بہت بڑی تعداد ہے خواتین کی جو گھریلو خواتین ہیں جو مردوں سے زیادہ محنت کرتی ہیں، لیکن وہ معاوضے کی عوض نہیں ہوتا، تو اس لیے ان کا شمار یہاں پہ نہیں ہوتا۔ تو 5.5 کروڑ لوگ ہیں تقریباً جو معاوضے کے عوض روزگار حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں پاکستان میں۔ یہ جس وقت کرونا آیا اور وبا پھیلی اور اس وقت شروع میں فیصلہ کیا گیا کہ لاک ڈاؤن کیا جائے اور زیادہ تر جو کاروباری سرگرمیاں تھیں اس کے اوپر بندشیں لگ گئیں، اور شروع میں تو زیادہ کئی صنعتوں کے اوپر بھی بندش لگی، ٹرانسپورٹ کے اوپر بندش لگی، اس کا اثر ہمیں کیا دیکھنے کے لیے نظر آیا؟ تقریباً 2 کروڑ سے زیادہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کی روزگار جو ہے وہ چھن گئی ان سے۔ یہ جو پیریڈ کور ہو رہا ہے اس میں اپریل سے جولائی ہے، لیکن یہ اس کا پیک ہے کہ اس عرصے کے اندر، اور ظاہر ہے کہ اپریل کے اندر سب سے زیادہ بندشیں تھیں، تو یہ اپریل کی آپ کو صورتحال کی آگاہی ہے۔ 2 کروڑ سے زیادہ لوگ جو روزگار کے لیے نکلتے ہیں گھر سے باہر، وہ 5.5 کروڑ میں سے 2 کروڑ لوگ جو ہیں ان کی روزگار ختم ہوئی، اثر انداز ہوئی۔ اور ابھی آگے جا کے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ کون لوگ تھے، وہ کس قسم کے لوگ تھے جن کے اوپر یہ اثر ہوا۔ لیکن اچھی بات یہ ہوئی کہ اس کے بعد جب یہ فیصلے کیے گئے، جب وزیر اعظم کی بالکل ایک واضح ہدایت تھی کہ ہم نے جو ہے وہ صحت کو بھی دیکھتے ہوئے فیصلے کرنے ہیں اور لوگوں کا روزگار دیکھتے ہوئے بھی فیصلے کرنے ہیں، بیکاز پاکستان کے اندر کیونکہ ایک بہت بڑی تعداد میں غریب یا سفید پوش لوگ رہتے ہیں جو اس لاک ڈاؤن کے متحمل نہیں ہو سکتے، اور اسی کی بنیاد پھر یہاں پر NCOC کے اندر کام کیا گیا۔ 27 مارچ کو NCOC بنی تھی، آپ کو بتا رہے ہیں کہ لیے 5 اپریل کو پورا آرگنائزیشن سٹرکچر جو کانٹیکٹ ٹریسنگ کا ہم نے کرنا ہے، جو ایک بہت اہم حصہ بنا اس جو ہماری اپروچ تھی ٹارگیٹڈ لاک ڈاؤنز کی، وہ کر دیا گیا تھا۔ پائلٹ پروجیکٹ جو ہے ہمارے ٹیسٹنگ، ٹریکنگ، کوارنٹین کا جو نظام بنا پورا، وہ 10 اپریل کو شروع ہو گیا تھا، یعنی 2 ہفتے صرف بننے کے بعد، اور 24 اپریل سے فل سکیل TTQ آپریشن پاکستان کے اندر کر دیا گیا تھا، اور اسی کی بنیاد کے اوپر ٹیکنالوجی بیسڈ ہاٹ سپاٹ لاک ڈاؤن 12 مئی کے ہو گئے تھے۔ تو چند ہفتوں کے اندر ہی جو فیصلے ہوئے، اور اس کی وجہ سے ہم بندشیں ہٹاتے چلے گئے، اور ملک کے مختلف جو کاروباری سرگرمیاں ہیں، مختلف سیکٹرز ہیں، ان کو کھولتے چلے گئے۔ اس کا نتیجہ آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں، جس کو اکنامکس کی اصطلاح کے اندر وی شیپڈ ریکوری کہتے ہیں۔ یہ اب لوگ گواہی دے رہے ہیں کہ واقعی میں وہ وی شیپڈ ریکوری ہوئی، اور تقریباً تمام لوگ جو ہے وہ اکتوبر تک واپس آ چکے تھے روزگار میں، اور اس کے بعد ہمیں پتہ ہے کہ نومبر کے مہینے کے اندر، دسمبر کے مہینے کے اندر کنسٹرکشن کی بھی ایکٹیویٹیز میں تیزی سے اضافہ ہوا ہے۔ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ جو ہے، جو بڑی صنعتیں ہیں، ان کی رفتار، ترقی کی رفتار میں تیزی آئی ہے۔ تو امید یہ ہے کہ جب ڈیٹا آئے گا تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہ تمام لوگ جو ہیں ایبزارب ہو گئے۔ اور اس کا مقابلہ کریں ہمارے جو ہم نے دیکھا اپنے خطے کے اندر، ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کے اندر کروڑوں لوگ بے روزگار، اور کس قسم پرسی اور کس مشکل سے وہ انہوں نے اپنی زندگی گزاری، اور دنیا کے طاقتور ترین، امیر ترین ملکوں کے اندر ہم نے یہی دیکھا کہ کروڑوں لوگ جو ہیں وہ اپنی نوکریوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔